सैफ रहमान साहब, मशाल यूसुफजई और मरियम वट्टू ने एक बरतानवी अखबार को इंटरव्यू दिया। उन्होंने कहा कि ये जो बुशरा बीबी को बाहर लाया गया है, इसका मकसद सिर्फ़ और सिर्फ यही है कि बानी पीटीआई इस वक्त जितनी भी पीटीआई की दीगर क़यादत है उसके ऊपर एतमाद नहीं करते, और जिस तरह से वो कन्वे करते थे उनका पैगाम आवाम तक जो है या उसकी पार्टी के वर्कर्स तक नहीं पहुंचाया जाता था। तो इसीलिए फिर बुशरा को बाहर आना पड़ा, और ताकि वो ख़ुद जो डायरेक्ट जो है वो इमरान खान से बात करें और उनका पैगाम जो है वो आवाम तक पहुंचाएं या उनकी पार्टी के वर्कर्स तक पहुंचाएं। और उसका सबूत हमें आज इस तरह से मिल गया कि बानी पीटीआई ने बैरिस्टर गौहर के हवाले से कहा, गुफ्तगू को डिसऑन किया जी कि ये बाहर जो भी गुफ्तगू कर रहे हैं इन्हें कोई अंदाज़ा नहीं है, इन्हें कोई सूझबूझ नहीं है। तो हाउ इज़ इट पॉसिबल कि आपने फिर उनको भी लगा दिया, पार्टी का चेयरमैन बना दिया उस वक्त, तो फिर आपको कोई सूझबूझ नहीं थी कि आपने उस बंदे को परखा ही नहीं, उसके हाथ में पार्टी की लगाम दे दी। तो इस तरह से तो सारे ही मशकूक हो गए। तो वो एक जो मरूसी सियासत वाला एलिमेंट था फिर वो भी आ गया, वो इस तरह से जस्टिफाई हो गया कि पार्टी से बाहर तो कोई भी अच्छा नहीं है, किसी के ऊपर एतबार नहीं किया जा सकता, फिर तो घर से बंदा लाना पड़ेगा जिस तरह से बाकी पार्टीज लाती हैं। नहीं, वो तो घर में भी नहीं बिलीव करते, वो तो अपनी ज़ात से चंद फुट आगे वो तो देखते ही नहीं ना। वो तो उनका जो एक ज़ात के ऊपर अपनी जो मेगैलोमेनिया, उनका जो अपने मन खुद पसंदी है, उसके आगे तो मैंने उनके कई लोगों को मिला हूँ और पूछा भी है। मैंने कहा यार क्या वो अपने वर्कर से कोई थोड़ा बहुत लगाव रखते हैं? तो ज़्यादातर ने तो वो वैसी फैशन के तौर पे कह दिया रखते हैं। मैंने कहा यार एक ऐसा शख्स जिसके एक फैसले पे पूरी जमात जो है उल्टी हो जाती है, जिस तरह वो कहते हैं हाँ या ना। अब देखें ना, बैरिस्टर गौहर के बारे में भी उन्हें गुस्सा भला किस चीज़ पे है कि बैरिस्टर गौहर ने कहा सारी फिगर्स जो दे रहे थे हमारे लोग वो शहादतों की, वो गलत थी, और तकरीबन उन्होंने इंदिया भी दे दिया कि ये जो शहादतें हुई हैं इसमें रेंजर्स सरकार के भी एहलकार हैं और वो 12 हैं। अब 12 के ऊपर खान साहब की तो ख्वाहिश होगी 1200 कहा जाए, 12,000 कहा जाए, क्योंकि वो जो गदर की सूरत हाल पैदा कर रहे हैं वो पूरी नहीं होती ना जी, उनका तो वो मिशन पूरा ही नहीं होता। अच्छा, बात ये है कि अब लोग कहते हैं कि जी ये एहतजाज हक है। मुझे एक बात बताएं, एक साइफर पे पूरा निज़ाम उन्होंने धर्म भरम कर दिया हमारा। आपको पता है कि ये डिप्लोमेटिक एनक्लेव में रोज़ाना सैकड़ों साइफर जा रहे हैं अपने अपने मुल्कों में कि जी यहाँ पे कभी डी चौक होता है, वहाँ तो तमस्कर उड़ा रहे होंगे, हो सकता है डी चौक उन्होंने कार्टून भी बनाए हो वहाँ पे अपने साइफर्स में। तो ये जो एक सूरत हाल है यहाँ पे, क्या हम ये नहीं देखते? दूसरा देखिए, क्राउड बगैर बंदूकों के भी हो, क्राउड जब, और फिर उसको ज़रा थोड़ी तीली भी लगाई गई हो, इस तरह के मसाले लगाए हों कि जी आप अल जहाद और कुफर के खिलाफ जंग है और कफन बांध के निकलो और जेल ब्रेक करनी है। जेल ब्रेक करना अगर नहीं भी था तो मायना तो यही लेता है ना आम कॉमन आदमी जो वर्कर होता है। तो वर्कर को इस हद तक आप इश्तियाल दिला देंगे तो वो तो बंदूक के बगैर भी 150 हलाकतें हो जाएंगी वहाँ, क्योंकि गुत्थम गुत्था हो जाएंगे लोग, लहू लहान हो जाएंगे। तो इसका मतलब है कि, और दूसरा ये कहना कि जी मेरी बात ही नहीं कोई बाहर जाती, ये तो नाकामी, आपने बिल्कुल सही कहा, ये तो नाकामी उनकी अपनी लीडरशिप की है। लीडर की बात अगर नहीं आगे जा रही तो इसका मतलब कि लीडर को ना तो काम लेना आ रहा अपनी पार्टी से, ना आगे बात कन्वे करनी आ रही है। तो लीडर ही के पास ये एबिलिटी होती है कि काम लेना। लीडरशिप इज द आर्ट ऑफ गेटिंग थिंग्स डन। तो ये बहुत बुनियादी जरूरत है। सही। सैफ कुरैशी साहब, ये बैरिस्टर गौहर साहब ने जो बयान दिया, उन्होंने कहा कि जो सैकड़ों हलाकतों की बात करते हैं उनसे हमारा कोई ताल्लुक नहीं है। तो उनसे ही ताल्लुक जो है वो एक तरह से डिस्कनेक्ट कर लिया गया कि भाई जो आप बात कर रहे हैं वो सही नहीं है। तो यानी कन्फ्यूजन दर कन्फ्यूजन, जितने मुंह उतनी बातें। अब किस किस का नाम लिया जाए? हर एक बंदे ने अलग फिगर दिया, कोई 278 लेके आ रहा है, कोई 100 लेके आ रहा है, कोई 12 लेके आ रहा है, कोई 50 लेके आ रहा है, और ना उनके कोई शवाहिद है, ना उनकी कोई तफसील है, ना उनके कोई एविडेंस है। आज ख्वाजा आसिफ ने ये बयान दिया, उन्होंने कहा कि जी बात इस तरह से ख़त्म होने वाली नहीं है। आप लोगों ने जो फ़लस्तीनी शहीद हुए हैं उनके बच्चों की तस्वीरें उठा के तो एक तरह से प्रोपेगेंडा क्रिएट करने की कोशिश की कि हमारे साथ धोखा हो गया, हमारे वर्कर्स की जान ले ली गई। तो बात यहीं पे ख़त्म नहीं होगी, आपको इसका सबूत देना पड़ेगा और हम इसका पीछा करेंगे। देखिए जी, ये बात जब आप, ये हम जानते हैं कि पीटीआई के ज़ोमा झूठ बोलते हैं और सफ़ेद झूठ बोलते हैं। कोई लिहाज, कोई शर्म, कोई लिमिट, कोई किरदार, कोई अमाल कुछ तो होता है कि बंदा, कुछ फैक्ट्स फिगर होते हैं
جب تک آپ فیکٹس اور فگر لے نہ لیں، جب تک آپ لائیو ایویڈنس لے نہ لیں اور کریڈیبل ایویڈنس لے نہ لیں، کسی لیڈر کو منہ سے کوئی بات نہیں نکالنی چاہیے. اس کو پتہ ہونا چاہیے کہ جب منہ سے بات نکالے گا اور اس قسم کی نکالے گا تو اس سے ملک کے استحکام کو نقصان پہنچے گا. تو اور ہو بھی جھوٹ، اور اب جھوٹ بھی بولیں تو پھر آپ ہزاروں کی تعداد دیں، پھر آپ اس سے نیچے آتے آتے 278 پہ آ جائیں، پھر آپ 12 پہ آ جائیں. اور اس میں پھر یہ بھی آپ کو پتہ ہے کہ رینجر بھی شامل ہیں، پولیس کے لوگ بھی شامل ہیں. اور آج مریم بی بی کی میں سن رہا تھا ایک سپیچ، انہوں نے وزٹ کیا اور وہ جو حال بتا رہی تھی ان کو خود بتایا گیا، بلکہ پولیس کے کانسٹیبل نے جس کے سر پہ گولی لگی ہوئی تھی، انہوں نے پوچھا اس کو کہ یہ گولی کہیں آپ کو اوپر سے کسی نے دور سے ماری؟ انہوں نے کہا جی میرے پاس کھڑے ہو کے نشانہ لے کے میرے سر پہ ماری. تو اس قسم کی سفاکیت، اس قسم کا ظلم، اپنے ہی لوگ اپنے ہی نہتے، اور ان کے پاس کوئی ویپن نہیں تھا پولیس والے کے پاس، بغیر ویپن کے ڈیوٹی دے رہا تھا وہ بیریئر پہ، تو ادھر یہ کیا. تو یہ تو آپ اس ملک کو نقصان پہنچا رہے ہیں، ملک کو بار بار جولٹ کر رہے ہیں. آپ کو کس نے اس مشن پہ لگا دی ہے کہ پاکستان کو جولٹ کرتے رہیں؟ یہ تو غداری ہے پاکستان کے ساتھ، اس کو بند ہونا چاہیے اور فوراً بند ہونا چاہیے. ٹھیک ہے سیف الرحمان صاحب، جس طرح سے کہ پی ٹی آئی کی شہرت ہے کہ وہ جب بھی سپیچ کرتی ہے کہ اس کے جو رہنما ہیں وہ بات کرتے ہیں تو مذہبی ٹچ ضرور دیتے ہیں. جی جی ایک مختصر بات کی ہے بانی پی ٹی آئی نے اور اس میں بھی مذہبی ٹچ دے دیا. انہوں نے کہا کہ یہ جو کچھ ہم نے کیا ہے 24 نومبر کے بعد تو یہ سیاست نہیں ہے، یہ ایک جہاد ہے. اور آپ یہ جانتے ہیں پاکستان کے جو سیاسی، سماجی اور معاشی معاشرتی حالات ہیں، اس کانٹیکسٹ میں جہاد کا مطلب کیا ہے. تو ہم تو اس سے پہلے ہی بڑی مشکل کے ساتھ ریاست نے دامن چھڑانے کی کوشش کی ہے اور کر رہی ہے، تو پھر ایک نیا عنصر اور ایک نیا ایلیمنٹ اس کے اندر ایک رنگ بھرا جا رہا ہے اپنی سیاست کے اندر کہ یہ ایک جہاد ہے. یہ تو آگ لگانے والی بات ہے. ایک ایسا معاشرہ آپ دیکھیں کہ یہاں تو بغیر تحقیق کے لوگ چڑھ دوڑتے ہیں لوگوں کے گھروں میں. آپ کو پتا ہوگا، آپ نے کئی کیسز ایسے سنے پڑھے، رپورٹ بھی کیے ہوں گے کہ کسی شخص نے کہا جی نعوذ باللہ کہ جی فلاں گھر میں قرآن کو جلایا جا رہا ہے. میرا حال مسلمان تو جسارت کرنا تو کجا، اس کی سوچ کی جسارت نہیں کر سکتا کہ وہ گھر جلائے، قرآن پاک جلائے. اور ان کو پورے کو پورا زندہ جلا دیا گیا کراؤڈ نے آگے. تو بعد میں پتہ چلا نہ تو قرآن پاک کی اس طرح گستاخی کی گئی، نہ توہین کی گئی، اور نہ واقعہ ہوا بندہ دنیا سے چلا گیا، بھسم ہو کے چلا گیا. اور اس طرح کے کئی واقعات ہوئے ہیں. پھر ایسے کراؤڈ میں، ایسے حالات میں اگر آپ احتجاج کی کال دیں، پھر لوگ بندوقوں والے بھی ساتھ آ جائیں، اور پھر ان کی شہرت کیا ہے. لیکن وہ تو جو بندوقوں والے ہمارا دیکھیں کے پی کے کا خطہ تھوڑا والیٹائل ہے، یہ بات ہمیں ماننی پڑے گی. یہ نہیں میں کہہ رہا، ہمارے کئی پٹھان بھائی بہت پیسفل بھی ہیں، لیکن جو ان میں ذرا خونخوار قسم کی طبیعت کے ہیں، جن کا بڑی الائنمنٹ ہے علی امین کنڈا پور اور خان صاحب سے، وہ تو باقی ان کو تو ایک اشارہ چاہیے بس، اور ان کو ایک سلوگن چاہیے. وہ آپ نے تیلی لگا دی، آپ نے کہا جی چلیں جہاد ہے جی، ہم حق میں ہیں، یہ باطل ہے. اب دیکھیں نا، حق حق حق، اس میں وہ والا حق بھی ہے کہ جی ہم حق میں ہیں، باقی تمام لوگ باطل ہیں. میرے ساتھ ایک بڑے جذباتی صاحب ہیں، ایک سروس مین ہے ویسے وہ، تو مجھے کہنے لگے جی دیکھیں ان کے جس بندے کے ساتھ 12 کروڑ ووٹر ہو. میں نے کہا جی 12 کروڑ تو ووٹر بھی نہیں ہیں آپ، مطلب جذبات میں آگے کیا بات. تو میرے ساتھ شامی صاحب بیٹھے تھے اسی محفل میں، تو وہ کہنے لگے جی تھوڑا سا ذرا کم کر لیں. تو پھر 7 کروڑ پہ آ گئے. تو باقی لوگوں نے مذاق اڑانا شروع کیا. پھر وہ کبھی 3-4 کروڑ پہ آ گئے. تو 3-4 کروڑ ووٹرز پہ آ گئے. تو ہم نے کہا کہ بھائی کوئی ایک پارٹی اتنی مقبول نہیں ہوتی کہ سارا ملک ہی اس کے ساتھ ہو. بس کسی کے پاس اکثریت ہے، کسی کے پاس کم ہے. لیکن یہ ہے کہ یہاں فالوئنگ ایک فیشن کے طور پہ بڑھ رہی ہے. کیونکہ فیشن کیا ہے؟ آگن جالو، مار دو، پکڑ لو. یہ جو بھی لوگ ریاست کا کوئی نظر آئے علامت، اس کو مارو، اس کو پکڑو، اس کو کڈنیپ کرو. تو سپاہی ہیں بیچارے، وہ بھی غریب گھروں کے ہیں. وہ تو بیچارے اپنی تنخواہ اپنی ڈیوٹی کر رہے ہوتے ہیں، جو کچھ ان کے ساتھ آپ کرتے ہیں.